السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے. آپ کو دینی معلوماتی سوالات کے چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں. اس ویڈیو میں شامل ہے دینی اور دلچسپ سوالات آپ کے لیے، اور آپ سے گزارش ہے کہ جب بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آئے تو درود پاک لازمی پڑھیں. چلے آئے چلتے ہیں ویڈیو کی طرف. سوال: علامہ اقبال کی کتاب پیام مشرق کس زبان میں ہے؟ جواب: علامہ اقبال کی کتاب پیام مشرق فارسی زبان میں ہے. سوال: مکہ میں وہ کون سی جگہ ہے جہاں سے احرام باندھے بغیر مکہ مکرمہ جانا جائز نہیں؟ جواب: میقات. مکہ جانے والے راستوں پر وہ 5 خاص اور متعین مقام ہیں جہاں سے احرام باندھے بغیر مکہ مکرمہ جانا جائز نہیں ہے، چاہے جس غرض کے لیے بھی جا رہا ہو. سوال: حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کی والدہ کا نام کیا تھا؟ جواب: حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی والدہ کا نام ام الخیر تھا. سوال: گنہگار گار لوگ قیامت کے دن کس چیز میں ڈوبے ہوں گے؟ جواب: گنہگار گار لوگ قیامت کے دن اپنے پسینے میں ڈوبے ہوں گے. جس قدر گناہ ہوں گے وہ اسی قدر اپنے پسینے میں ڈوبا ہوا ہوگا. سوال: حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کس کے سمجھانے پر ایمان لائے؟ جواب: حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ نزول وحی کے 7ویں روز سیدنا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے ترغیب دلانے پر ایمان لائے اور عمر بھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے محافظ خصوصی کے فرائض سر انجام دیے. سوال: یزید کب فوت ہوا؟ جواب: 64 ہجری میں. سوال: فرعون نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے مقابلے کے لیے جن بچوں کو جادو سکھانے کے لیے جادوگروں کے پاس بھیجا تھا، ان جادوگروں کے سردار کا نام کیا تھا؟ جواب: فرعون نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے مقابلے کے لیے جن بچوں کو جادو سکھانے کے لیے جادوگروں کے پاس بھیجا تھا، حضرت مقاتل فرماتے ہیں کہ ان جادوگروں کے سردار کا نام شمون تھا، اور ابن جری کہتے ہیں ان کا نام یوحنا تھا. سوال: حضرت جویریہ رضی اللہ عنہ کا اصل نام کیا ہے؟ جواب: حضرت جویریہ رضی اللہ عنہ کا اصل نام برہ ہے. نکاح کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا نام جویریہ رضی اللہ عنہ رکھا. سوال: ظہر کی نماز سب سے پہلے کس نے پڑھی؟ جواب: ظہر کی نماز سب سے پہلے حضرت سلیمان علیہ السلام نے پڑھی.
सवाल, जन्नती का कद कम व बेश कितने फीट का होगा? जवाब, जन्नती का कद 90 फीट का होगा। सवाल, अबू जहल को किस जंग में कत्ल किया गया? जवाब, अबू जहल को जंग बदर में कत्ल किया गया। सवाल, मसनूई दांत लगाने का तरीका मुतारिफ करवाने वाले मुसलमान का नाम क्या है? जवाब, मसनूई दांत लगाने का तरीका मुतारिफ करवाने वाले मुसलमान का नाम अबू अल कासिम अल ज़हरवी है। सवाल, वो कौन सी कौम है जिसे अल्लाह ताला ने सबसे ज़्यादा नाफरमान करार दिया है? जवाब, कौम बनी इसराइल है जिसे अल्लाह ताला ने सबसे ज़्यादा नाफरमान करार दिया है। सवाल, क़यामत के दिन जो फरिश्ता ज़मीन को लपेटेगा इसका नाम क्या है? जवाब, क़यामत के दिन जो फरिश्ता ज़मीन को लपेटेगा इसका नाम हज़रत याफील अलैहिस्सलाम है। सवाल, दुनिया की खालिस तरीन ज़बान कौन सी है? जवाब, दुनिया की खालिस तरीन ज़बान अरबी है। सवाल, किन अमीर लोगों पर कुर्बानी वाजिब नहीं? जवाब, जो मुसाफिर हों इन अमीर लोगों पर कुर्बानी वाजिब नहीं। सवाल, गार सूर मक्का से कितनी दूर वाक़या है? जवाब, गार सूर मक्का से 4 मील दूर वाक़या है। सवाल, सबसे पहले ईद उल फितर की अमामत किसने कराई? जवाब, सबसे पहले ईद उल फितर की इमामत हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कराई। सवाल, काबिल ने अपने भाई हाबिल को किस दिन कत्ल किया था? जवाब, काबिल ने अपने भाई हाबिल को मंगल के दिन कत्ल किया था। सवाल, काबिल ने जब हाबिल को कत्ल किया तो इसने कत्ल का तरीका कहाँ से सीखा था जबकि वो कत्ल का तरीका नहीं जानता था? जवाब, काबिल ने कत्ल का तरीका इब्लीस से सीखा था। सवाल, वो कौन से नबी हैं जो 12 साल की उम्र में बादशाह बने थे?
जवाब: हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम 12 साल की उम्र में बादशाह बने थे। सवाल: किस जानदार को नींद नहीं आती? जवाब: चूंटियों को नींद नहीं आती, इसलिए चूंटियां कभी नहीं सोती। सवाल: सबसे पहले मगरिब की नमाज किसने अदा की? जवाब: सबसे पहले मगरिब की नमाज हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने अदा की। सवाल: हजरत अबू अयूब अंसारी रज़ी अल्लाह अन्हु का मज़ार मुबारक कहाँ वाक़या है? जवाब: हजरत अबू अयूब अंसारी रज़ी अल्लाह अन्हु का मज़ार मुबारक कुस्तुनतुनिया में वाक़या है। सवाल: हजरत याह्या अलैहिस्सलाम का लिबास किस किस्म का था? जवाब: चमड़े का पटका कमर के साथ और ऊंट के बालों की बनी हुई पोशाक जेब तन फरमाया करते थे। सवाल: हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु ने किस रोज़ वफ़ात पाई? जवाब: हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु ने मंगल के रोज़ वफ़ात पाई। सवाल: मेज़बान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसको कहा जाता है? जवाब: मेज़बान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबू अयूब अंसारी रज़ी अल्लाह अन्हु को कहा जाता है। सवाल: पहली शहीद इस्लाम औरत हजरत समिया थी, इनको किसने कत्ल किया था? जवाब: पहली शहीद इस्लाम औरत हजरत समिया थी, इनको अबू जहल ने कत्ल किया था। सवाल: यौम सदीक़ अकबर रज़ी अल्लाह अन्हु कौन से दिन है? जवाब: 22 जमादी असानी को। सवाल: किस हुक्मरान के दौर में मोहम्मद बिन कासिम ने सिंध फतह किया? जवाब: वलीद बिन अब्दुल मलिक के दौर में सिंध फतह किया। सवाल: मरीजों को दी जाने वाली अद्वियात की दुरुस्त मिकदार का तयन करने वाले मुसलमान का नाम क्या है? जवाब: मरीजों को दी जाने वाली अद्वियात की दुरुस्त मिकदार का तयन करने वाले मुसलमान का नाम याकूब अल कंदी है। सवाल: ऐसे कितने अफराद हैं जिनका जिक्र कुरान पाक में अच्छे मायनों में नहीं हुआ?
जवाब: 4 अफराद हैं जिनका जिक्र अच्छे मायनों में नहीं हुआ। एक फिरौन, दूसरा कारून, तीसरा हामान, चौथा अबू लहब। सवाल: जन्नत में किस किस्म की नहरें होंगी? जवाब: जन्नत में पानी, शहद, दूध और शराब तहूर की नहरें होंगी। सवाल: कुरान पाक की कौन सी सूरत में अल्लाह ने दीन की तकमील का ऐलान कर दिया? जवाब: कुरान पाक की सूरत माइदा की आयत 3 में अल्लाह ने दीन की तकमील का ऐलान कर दिया। सवाल: हज़रत मैमूना रज़ी अल्लाह अन्हा के तमाम दिन के मशागिल क्या थे? जवाब: हज़रत यजीद बिन अहम रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि इनके मशगला हर वक्त नमाज था या घर का काम। अगर दोनों से फरागत होती तो मसवाक करती रहती थीं। सवाल: हज़रत ज़ुल्करनैन का लक़ब क्या है? जवाब: हज़रत ज़ुल्करनैन का लक़ब मालिक अल मुल्क अल आदला है। सवाल: हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम का नाम तौरात में क्या दिया गया है? जवाब: हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम का नाम तौरात में इल्जा दिया गया है। सवाल: पूरे कुरान में अबी लहब का जिक्र कितनी बार आया है? जवाब: पूरे कुरान में अबी लहब का जिक्र सिर्फ एक बार आया है। सवाल: वो कौन सी ऐसी नमाज है जो ना ज़मीन में पढ़ी गई ना आसमान में? जवाब: ये वो नमाज है जो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने हवा में पढ़ी थी। सवाल: दोजक में सबसे ज्यादा अजाब किस पर होगा? जवाब: हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दोजक में सबसे ज्यादा अजाब सूद खाने वाले पर होगा। सवाल: अल्लाह के किस नबी ने पत्थर को मुक्का मारा था? जवाब: अल्लाह के नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने पत्थर को मुक्का मारा था जब पत्थर इनके कपड़े लेकर भाग गया था। सवाल: हजाज बिन यूसुफ ने किस साहबी की शान में गुस्ताखी की? जवाब: हजाज बिन यूसुफ ने साहबी हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हु खादिम रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की। सवाल: हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु का कातिल अब्दुल रहमान इब्ने मलजम किस गुरोह से ताल्लुक़ रखता था?
جواب: حضرت علی رضی اللہ عنہ کا قاتل عبد الرحمن ابن ملجم خوارج گروہ سے تعلق رکھتا تھا۔ سوال: منافقین کی تعمیر کردہ مسجد کا نام کیا تھا؟ جواب: منافقین کی تعمیر کردہ مسجد کا نام مسجد زرار تھا۔ سوال: سب سے پہلے غیبت کس نے کی؟ جواب: سب سے پہلے غیبت ابلیس نے کی۔ سوال: سیدنا موسیٰ علیہ السلام کو کتنے معجزات عطا کیے گئے تھے؟ جواب: 9 معجزات عطا کیے گئے تھے۔ سوال: جنگ خندق کو جنگ احزاب کیوں کہا جاتا ہے؟ جواب: جنگ خندق کو جنگ احزاب اس لیے کہا جاتا ہے کہ اس جنگ میں بہت سے لشکروں نے بیک وقت حملہ کیا تھا۔ سوال: کس صحابی رضی اللہ عنہ نے نجاشی کے سامنے تقریر کی؟ جواب: حضرت جعفر طیار رضی اللہ عنہ نے نجاشی کے سامنے تقریر کی۔ سوال: کون سے صحابی قرآن مجید کی تلاوت اسی لہجے میں فرماتے جس لہجے میں قرآن نازل ہوا؟ جواب: حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ قرآن مجید کی تلاوت اسی لہجے میں فرماتے جس لہجے میں قرآن نازل ہوا۔ سوال: ایمان کی کتنی شاخیں ہیں؟ جواب: ایمان کی 60 شاخیں ہیں۔ سوال: اللہ کے مقرب فرشتوں کی کل تعداد کتنی ہے؟ جواب: اللہ کے مقرب فرشتوں کی کل تعداد 7 ہے۔ سوال: جنات کا سب سے خطرناک کام کیا ہوتا ہے؟ جواب: جنات کا سب سے خطرناک کام انسان کے دل میں وسوسہ ڈالنا ہے۔ سوال: کس نبی کو آگ میں ایک فرشتے نے لباس پہنایا؟ جواب: حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ایک فرشتے نے لباس پہنایا۔ سوال: کس مسجد کی دیکھ بھال کے لیے 300 نوکر رکھے گئے تھے؟ جواب: مسجد قرطبہ کی دیکھ بھال کے لیے 300 نوکر رکھے گئے تھے۔
سوال: کون سے نبی نے 180 شہر تعمیر کیے تھے؟ جواب: حضرت ادریس علیہ السلام نے 180 شہر تعمیر کیے تھے۔ سوال: قرآن مجید کی کس آیت میں داڑھی کا ذکر ہے؟ جواب: قرآن مجید کی سورۃ طٰہٰ آیت نمبر 94 میں داڑھی کا ذکر ہے۔ سوال: حضرت نوح علیہ السلام کتنا عرصہ کشتی پر سوار رہے؟ جواب: حضرت نوح علیہ السلام 6 ماہ تک کشتی پر سوار رہے۔ سوال: بتائیں رسول کسے کہتے ہیں؟ جواب: جس پر آسمانی کتاب نازل کی گئی ہو۔ سوال: قرآن مجید میں ہے کتنی مرتبہ آیا ہے؟ جواب: قرآن مجید میں ہے 937 مرتبہ آیا ہے۔ سوال: جہنم میں کافر کس جانور کی آواز میں روئیں گے؟ جواب: جہنم میں کافر گدھے کی آواز میں روئیں گے۔ سوال: حضرت یوسف علیہ السلام پر زلیخا نے جب جھوٹا الزام لگایا تو آپ کو کتنے سال جیل میں رکھا گیا؟ جواب: حضرت یوسف علیہ السلام پر زلیخا نے جب جھوٹا الزام لگایا تو آپ کو 9 یا 10 سال جیل میں قید رکھا گیا۔ سوال: کون سا پھل بڑھاپے کو روکتا ہے؟ جواب: حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انجیر جنت کا پھل ہے۔ انجیر کا پھل بڑھاپے کو روکتا ہے، یعنی اس پھل کے کھانے سے بڑھاپا جلدی نہیں آتا۔ سوال: اللہ تعالیٰ نے برائیوں کو کس دن پیدا کیا تھا؟ جواب: اللہ تعالیٰ نے برائیوں کو منگل کے دن پیدا کیا تھا۔ سوال: خندق کی کھدائی کے دوران کیا چیز آ گئی تھی جسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے توڑا؟ جواب: خندق کی کھدائی کے دوران چٹان کا ٹکڑا آ گیا تھا جسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے توڑا۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کا نکاح کن سے ہوا؟ جواب: حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کا نکاح حضرت علی رضی اللہ عنہ سے ہوا۔
सवाल, वो कौन से साहबी थे जिनकी शहादत के बाद लाश जमीन को निकल गई थी? जवाब, हजरत खबीब बिन अदी रजी अल्लाह अन्हो की शहादत के बाद लाश को जमीन निगल गई थी। सवाल, गजवा बदर में किस सहाबी की 3 पुश्तें जंग बदर में शरीक जहाद थी? जवाब, गजवा बदर में सहाबी हजरत यजीद बिन अखनस सलमा की 3 पुश्तें जंग बदर में शरीक जहाद थीं। सवाल, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का नाम इब्रानी ज़बान में क्या है? जवाब, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का नाम इब्रानी ज़बान में अब्राहम है। सवाल, बारिश बरसाने और रोकने का इंचार्ज कौन है? जवाब, बारिश बरसाने और रोकने का इंचार्ज हजरत मिकाईल अलैहिस्सलाम है। सवाल, किस साहबी ने सबसे पहले दुश्मन इस्लाम का खून बहाया? जवाब, हजरत साद बिन रजी अल्लाह अन्हु बिन अबी वक्कास ने सबसे पहले दुश्मन इस्लाम का खून बहाया। सवाल, कुरान करीम के पहले हाफिज कौन थे? जवाब, कुरान करीम के पहले हाफिज हमारे प्यारे नबी हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। सवाल, सबसे पहले सुबहान अल्लाह किसने कहा था? जवाब, सबसे पहले सुबहान अल्लाह हजरत जबरील अलैहिस्सलाम ने कहा था। सवाल, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अच्छी औरत की क्या पहचान बताई? जवाब, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अच्छी औरत की पहचान शौहर की फर्मा बरदार बताई। सवाल, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के इस बेटे का नाम क्या है जिसे नबूवत से नवाजा गया? जवाब, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के बेटे हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को नबूवत से नवाजा गया। सवाल, आटा गूंथते वक्त कौन सी गलती करने से घर से बरकत खत्म हो जाती है? जवाब, सर पर दुपट्टा ना लेने से। सवाल, शब मेराज कब होती है? जवाब, शब मेराज 10 नबी को होती है। सवाल, इम्मे ऐमन कौन थी?
जवाब: ایمن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے والد کی لونڈی تھی۔ سوال: حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کتنی شادیاں کی تھیں؟ جواب: حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے 4 شادیاں کی تھیں۔ یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیں اور چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ۔